जी, ख़वातीन और हज़रात अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम शहाब करनी है। टेलीविज़न आई-95 वाशिंगटन स्टूडियो से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज 16 दिसंबर की सुबह है यहाँ पर। जैसा कि आप फ्लायर पे देख रहे हैं स्क्रीन के ऊपर 16 दिसंबर 1971 आपको ये सामने मज़मून जो है वो वाज़ेह है इस फ्लायर के तवस्सुत से कि इक़बाल का ख्वाब, जिन्ना का पाकिस्तान और उन्होंने पाकिस्तान तोड़ दिया। तो तकरीबन आज से कुछ तकरीबन 40 साल पहले जो यूनाइटेड पाकिस्तान था, जो मुत्तहदा पाकिस्तान था, जिसका ख्वाब इकबाल ने देखा था, या हम क्रेडिट देते हैं अल्लामा इकबाल को कि जी उन्होंने एक नए मुल्क की बात की थी और जिन्ना साहब ने उसको इम्प्लीमेंट किया 1947 में। और तारीखी हकीकत यह है कि 1940 में जो रेजोल्यूशन करारदाद पाकिस्तान जो है वो एक बंगाली ने पेश करी लाहौर में। और व्हाट ए कोइंसिडेंट। तो आगे चलते हैं। आज का जो है बड़ा मुख्तसर सा मैं कुछ डॉट्स को कनेक्ट करना चाह रहा हूँ ज़रा हट के, और वो चीज़ें हैं जो हमीदुर रहमान कमीशन जो बांग्लादेश के सिलसिले में बनाया गया, या जो लोग बातें करते हैं, जो तारीख हमें डॉक्यूमेंट की गई वीडियो के ऊपर या इन राइटिंग डॉक्यूमेंट की गई हिस्ट्री, उसमें कुछ चीज़ें मिसिंग लगती हैं। तो मैं उससे हट के मैं बात करूंगा, बड़ा मुख्तसरन आपका वक्त लूंगा। अब पहले तो ये देखिए कि हुआ क्या 16 दिसंबर को 1971 को, ये शर्मनाक सरेंडर आप देख रहे हैं। जनरल अब्दुल्ला नियाजी जो उस वक्त के कमांडर थे हमारी पाकिस्तान, मुत्तहदा पाकिस्तान की जो यूनाइटेड फौज थी, उनके कमांडर वो सरेंडर कर रहे हैं इंडियन आर्मी के चीफ के आगे, जनरल अरोड़ा के आगे। तो ये सरेंडर की तस्वीर आपने देख ली। तो दूसरी तस्वीर जो है वो मैं दिखाना चाहूँगा आपको, ताकि मैंने जैसे अर्ज़ किया कि डॉट्स को हम कनेक्ट करें कि इस पूरे खेल में, यानी मुत्तहदा जो जिना का पाकिस्तान का, उसको तोड़ने में कौन लोग थे। वो ये 3 किरदार आपको नज़र आ रहे हैं। जुल्फ़िकार अली भुट्टो, जनरल आगा मोहम्मद याह्या खान और शेख मुजीबुर रहमान। तो जनाब इलेक्शंस होते हैं, मेजॉरिटी शेख मुजीबुर रहमान लेके जाते हैं। जो हमारा ईस्ट विंग था, ईस्ट पाकिस्तान था, उनको मेजॉरिटी मिलती है। लेकिन बाकी जो 2 ये किरदार हैं, इन्होंने मिल के उनको पावर हैंड ओवर करने से मना कर दिया। अब आप कहेंगे कि मना कैसे किया, सब चीज़ें तो चल रही थी। आइए हम आपको लेके चलते हैं एक और तस्वीर की तरफ। ये सवाल है तारीख दानों से, हो सकता है कि ये देख के अगर मेरी बात कुछ लोगों तक पहुंचे तो इस चीज़ को सोचें और शायद इसको रिसर्च करें और जवाब देने की कोशिश करें। तो ज़रा ये तस्वीर देखिएगा। शाह ऑफ ईरान फरादीबा के साथ, मलका फरादीबा के साथ लाड़काना आते हैं। और ये इलेक्शंस के बाद, जब हमारे 71 के इलेक्शंस हो गए, 70 के, और अभी फैसला नहीं हुआ था, अभी जंग शुरू नहीं हुई थी, भुट्टो साहब वाज स्टिल इन ऑपोजिशन। लाड़काना आते हैं, कहाँ ठहरते हैं? भुट्टो साहब के घर के ऊपर। तो शाह ईरान वहाँ क्या कर रहे थे? मतलब ठीक है, पाकिस्तान तो आ सकते थे, एक दोस्त मुल्क के सरबराह थे, बादशाह थे, लेकिन लाड़काना आना और भुट्टो साहब के घर क़याम करना कुछ कनेक्ट नहीं होती है। अगर आप पीछे देखिए, ये भुट्टो साहब भी नज़र आ रहे हैं आपको पीछे। तो मेरा ये सवाल है आप लोगों से और तारीख दानों से, जो लिखा जिन्होंने डॉक्यूमेंट की है पाकिस्तान के टूटने की तारीख, के शाह ईरान व्हाट वाज ही डूइंग इन लाड़काना। अच्छा, आप दूसरे तस्वीर देख लीजिए जो मैं डॉट्स को कनेक्ट करना चाह रहा हूँ। जनरल आगा मोहम्मद याह्या खान अगेन केम बैक टू लाड़काना बिफोर एनी सेटलमेंट। इससे पहले कि जंग होती और पाकिस्तान टूटता, अगेन वो लाड़काना आते हैं शिकार के बहाने, भुट्टो साहब के घर पे ठहरते हैं। और अभी भुट्टो साहब क्राइसिस का एक एक्टर हैं। भुट्टो साहब ने कहा कि जो वहाँ जाएगा, हम इधर इधर हम, उधर तुम, हम उसकी टांगे तोड़ देंगे। तो भुट्टो साहब वाज ए कंट्रोवर्शियल पर्सन। और अभी कोई फैसला नहीं हुआ था, अभी पार्लियामेंट का इजलास भी नहीं बुलाया गया था बांग्लादेश में और ढाका के अंदर सो कॉल्ड। तो मेरा सवाल ये है कि आगा मोहम्मद याह्या खान लाड़काना में क्या कर रहे थे और भुट्टो साहब के घर क़याम कर रहे थे, जबकि वो अभी एक उभरते हुए ऑपोजिशन के लीडर ही थे, अभी तो कुछ बने भी नहीं थे। तो मेरा सवाल सबसे और तारीख दानों से ये है कि शाह ईरान वहाँ क्या कर रहे थे और आगा मोहम्मद याह्या खान जो है वो वहाँ पर क्या कर रहे थे। तो इट डजंट, मतलब ये कनेक्ट नहीं होती चीज़ें जो है ना, सवाल है। तो अब इसमें भुट्टो साहब का जो है वो किरदार एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि वो आए यूनाइटेड नेशन में, पोलैंड ने एक रेजोल्यूशन पेश किया, करारदाद पेश की पोलैंड की, लेकिन भुट्टो साहब ने वो फाड़ दी।
جو تھی وہ تو ہمیں پتہ ہی نہیں چلا کہ پولینڈ کی جو ریزولوشن تھی اس کا عنوان، اس کا مضمون کیا تھا، کانٹینٹ کیا تھے، اور وہ کیا آپشن آفر کر رہے تھے انڈیا اور پاکستان کو. تو لیکن بھٹو صاحب نے وہ پھاڑ دی، واک آؤٹ کر گئے وہاں سے جنرل اسمبلی سے یونائٹڈ نیشن کی. اور اس کے بعد 2 دن تک جو ہے وہ کہنے لگے کہ مجھے فلو ہو گیا ہے. وہ پتہ نہیں کہاں نیو یارک کے کسی ہوٹل میں تھے، اٹلی میں تھے، وہ پاکستان نہیں پہنچے تھے. پاکستان جب پہنچے ہیں جب سرنڈر ہو گیا، جب پاکستان کا سرنڈر ہو گیا اور پاکستان کو شکست ہو گئی اور جناح صاحب کا پاکستان کو توڑ دیا گیا. تو پھر بھٹو صاحب پہنچے ہیں اور رات کو پھر مڈ نائٹ کے اوپر جو ہے وہ ان کی ٹرانسفر آف پاور ہوا آغا محمد یحییٰ خان کا اور بھٹو صاحب کا. اور بھٹو صاحب پاکستان کی کہ دنیا کی تاریخ میں پہلے سویلین چیف مارشل ایڈمنسٹریٹر بنے، یعنی کہ ایک سویلین بندہ وہ چیف مارشل ایڈمنسٹریٹر بن گیا. اور سارے صوبے جو رہ گئے تھے بقیہ 4، وہاں پر ان کے جو گورنر بنائے گئے وہ سب لوکل مارشل ایڈمنسٹریٹر بن گئے. یہ بھی ایک تاریخ، انوکھی تاریخ لکھی گئی پاکستان کی. تو یہ المیہ ہے جناب. اور یہ ایک اور تصویر دکھاؤں، بہت تکلیف دہ ہے. یہ جب شیخ مجیب کو چھوڑا گیا، اس ڈھاکہ جانے سے پہلے بھٹو صاحب کے ساتھ ان کی ایک میٹنگ ہوتی ہے. وہ بیچارہ کیا کرتا، قید میں تھا، ابھی بھی قیدی تھا، اسمائل دے رہا ہے، پتہ نہیں ایک سفر کی طرف جانے والا تھا ڈھاکہ کہ پتہ نہیں کیا ہوگا. اس کے بعد جو شیخ مجیب کا ہوا وہ اور ان کی پوری فیملی کے ساتھ، وہ بھی ایک قدرت کا ایک انتقام کہہ لیجئے، ایک سبق کہہ لیجئے، ایک عبرت کا واقعہ ہے کہ جو ان کے ساتھ ہوا. تو کمنگ بیک ٹو دا پوائنٹ کہ یہ سب سازشیں، یہ سب انٹریگز جس میں کہ یہ کردار شامل تھے، ہماری فوج کے لوگ پوری طرح سے شامل تھے، سویلین شامل تھے، انہوں نے پاکستان توڑ دیا. پاکستان اس موجودہ حالت میں نہیں ہے جو جناح صاحب نے ہمیں دیا تھا بنا کے، اور جو پراسپیرٹی ہمیں اب نظر آ رہی ہے ایسٹ پاکستان میں اور مشرقی پاکستان جو ہمارا ہوتا تھا، جو بنگلہ دیش اب کہلاتا ہے، ان کی آپ پراسپیرٹی دیکھ لیجیے. تو میری تھیوری، یہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب فیوڈل لارڈز کو اور ہماری فوج جو فوج کنٹرول کرتی تھی پنڈی سے پورے پاکستان کو، جب ان کے مفاد کے اوپر اور ان کی مٹھی کھلنے لگی بنگالیوں کی میجورٹی کی شکل میں، انہوں نے پاکستان توڑ دیا. آج بلوچستان، سندھ، نارتھ کے ہمارے علاقے، گلگت بلتستان، سو کالڈ آزاد کشمیر بڑا انکمفرٹیبل ہے، بہت انکمفرٹیبل ہیں. ابھی جو گوادر میں چل رہی ہے بلوچستان میں صورتحال، اگین وی آر گوئنگ بیک ٹو دیٹ. اور ہم فوجی سرنڈر تو کر چکے تھے، اکنامک سرنڈر بھی کر چکے ہیں موجودہ سیٹ اپ کی آگے. اور اس میں بھی ہمارے یہی تجربے اور یہی فوجیوں کی تھیوریز اور یہی ان کی جو کہنا چاہیے مٹھی بند پالیسی ہے پنڈی والوں کی، پنڈی بوائز میں ان کو کہتا ہوں. تو آئی ڈونٹ نو کہ موجودہ پاکستان اکنامک کا سرنڈر تو ہو گیا، ہم لوگ بیگنگ باؤل بن گئے دنیا بھر میں. تو اب ہم اس اکنامک سرنڈر کے بعد کیا فزیکل سرنڈر یا مزید انٹیگریشن برداشت کر سکتے ہیں؟ یہ بہت بڑا سوال ہے. تو آج 16 دسمبر 2021 کے دن ارلی مارننگ یہی ایک سوال جو ہے میں مختصر ڈاٹس کو کنیکٹ کر کے آپ کے سامنے پیش کرنا چاہ رہا تھا کہ سوچئے، سوچنے کا، بولنے کا اور کھڑے ہونے کا مقام ہے. اگر ہم نے یہ ریمیننگ پاکستان بچانا ہے موجودہ شکل میں بھی، تو پھر ہم سب کو بولنا پڑے گا، کھڑا ہونا پڑے گا. ورنہ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو، آپ کا حامی و ناصر ہو. آج بھی فلسطینی جو ہیں وہ بے در پھر رہے ہیں، ان کے پاسپورٹ کا، ان کے ٹریول ڈاکومنٹس کی جو حالت ہے وہ ہمارے سامنے ہے. تو پاکستانیوں کو بھی یہ فیٹ نظر آتی ہے. اگر خدا نہ کرے کہ ایسی چیز ہو جائے، ہم کہاں کھڑے ہوں گے اور کہاں ہم لوگ ڈانس کر رہے ہوں، جمالو کر رہے ہوں گے، لال شباز کر رہے ہوں گے. یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. اپنا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ بہت جلدی پھر ایک نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گا. اتنا ہی مجھے کہنا تھا. بہت شکریہ.